दोस्तों, काबा बैतुल्लाह के बारे में कौन नहीं जानता। मोहब्बत की वजह से हर मुसलमान ने काबा की तस्वीर जरूर घर में लटकाई हुई होती है। दोस्तों, मैं आपको आज काबा के बारे में 10 ऐसी बातें बताऊंगा जिन्हें शायद आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। दोस्तों, खाना काबा मक्का के पहाड़ों में ढलवान वाली जगहों में मौजूद है, जिसकी वजह से जब भी बारिश हुआ करती थी तो वादी में सैलाब आ जाया करता था और खाना काबा के चारों तरफ पानी इकट्ठा हो जाया करता था। और उस वक्त उस पानी की निकासी के कोई खास असबाब न थे, लेकिन मुसलमान उस वक्त भी खाना काबा का तवाफ किया करते थे और तैराकी करके तवाफ करते थे। कई सालों तक लोग ये अंदाजा लगाते रहे कि खाना काबा अंदर से कैसा नजर आता है। वो लोग बड़े खुश नसीब हैं जिनको खाना काबा के अंदर दाखिल होने की सआदत हासिल हुई, और एक खुश नसीब और भी है जिसको खाना काबा के अंदर की तस्वीर लेने की सआदत हासिल हुई। फिर लाखों करोड़ों लोगों ने ये तस्वीर ऑनलाइन देखी और इंडियन लोगों के वहम भी दूर हो गए जो ये कहते थे कि हमारे देवता की मूर्ति अंदर रखी हुई है। दोस्तों, खाना काबा का अंदरूनी हिस्सा मार्बल और हरे रंग के कपड़े से ढका हुआ है। दोस्तों, खाना काबा को खोलने के लिए जिन चाबियों का इस्तेमाल होता है वो कोई सऊदी हुकूमत के पास नहीं है, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी के खानदान के पास हैं। फतह मक्का के बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा की चाबियां सौंप दी थीं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चाबियां अपने पास रखने की बजाय बनी शैबा खानदान के उस्मान बिन तलहा को दे दी थीं। उस वक्त से लेकर आज तक खाना काबा की चाबियां हजरत उस्मान बिन तलहा रजी ताला अन्हो के खानदान के पास ही हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक ये चाबियां क़यामत तक इन्हीं के पास रहेंगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ए बनी तलहा, ये चाबियां रोज़ क़यामत तक तेरी तहवील में रहेंगी, सिवाय इसके कि वो जोर जबरदस्ती गैर अखलाकी तरीके से छीन ले जाएं, लेकिन वो शख्स जालिम होगा। क्या आपको मालूम है खाना काबा की तादाद 2 है। खाना काबा के बिल्कुल ऊपर आसमानों में एक काबा और भी है जिसे हदीस पाक में बैतुल मामूर कहा गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज का वाक़या सुनाते हुए फरमाया कि जब मुझे बैतुल मामूर दिखाया गया तो मैंने उसके बारे में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा तो उन्होंने फरमाया ये बैतुल मामूर है जहाँ रोज़ाना 70,000 फरिश्ते अल्लाह की इबादत यानी तवाफ़ करते हैं, और जब वो यहाँ से चले जाते हैं कभी वापस भी नहीं आते। मतलब हर दिन एक नया दस्ता यहां आता है। दोस्तों, हम लोगों को खाना काबा के काले कपड़े और सोने के धागों से सिले हुए गिलाफ को देखने की ऐसी आदत हो चुकी है कि हम खाना काबा को किसी दूसरे रंग में तस्वुर भी नहीं कर सकते। मगर क्या आपको पता है पहले खाना काबा पर मुख्तलिफ रंगों के कपड़े भी पहनाए जाते थे जिनमें हरा, सब्ज, लाल और सफेद रंग शामिल है। जिस कपड़े से खाना काबा को कवर किया जाता है उसे किस्वा कहते हैं। ये कपड़ा खालिस रेशम का बना होता है। इस पर कुरान पाक की कई आयतें सोने के धागे से लिखी हुई होती हैं। हर साल हज के दौरान 9 ज़िलहज्जा की फजर की नमाज के बाद गिलाफ काबा को चेंज किया जाता है। हर साल गिलाफ काबा पर $60 मिलियन यानी 9 करोड़ 30 लाख के लगभग खर्चा आता है जो कि सऊदी हुकूमत खर्च करती है। दोस्तों, काबा काब का अर्ज हुआ करता है यानी चौकोर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वक्त काबे का एक हिस्सा गोल हुआ करता था जिसे आज हम हतीम कहते हैं। हतीम काबे का ही हिस्सा है। आज आप देखते होंगे कि तवाफ करने वाले लोग हतीम से बाहर से ही तवाफ करते हैं। दरअसल ज़ुहूर नबूवत से पहले जब कुरैश ने काबा की तामीर की थी तब वो हलाल माल इकट्ठा करने में नाकाम हो गए थे और वसाइल की कमी की वजह से उन्होंने काबे के इस हिस्से को छोड़ दिया था। दोस्तों, आपने कभी गौर किया है कि हजर अस्वद हमेशा चांदी के कवच में ही क्यों घिरा रहता है। कुछ लोगों का कहना है कि दुश्मन की फौज की तरफ से पत्थर के लगने की वजह से टूट गया था जब वो दुश्मन मक्का पर काबिज थे। उस वक्त ये पत्थर हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मिल्कियत में था। बाज़ ज़राए के मुताबिक हजर अस्वद बहरैन से ताल्लुक़ रखने वाले इस्माइली ग्रुप के खुमार्टियन के हाथों टूट गया था। उन लोगों का गुमान ये था कि हज एक तौहीन परस्ती
پرستی والا عمل ہے۔ اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے ان لوگوں نے 10,000 حجاج کرام کو مار ڈالا، ان کے جسموں کو اب زمزم کے کنویں میں پھینک دیا تھا۔ یہ غیر مناسب عمل کافی نہیں تھا کہ لوگ حجر اسود کو مشرق میں لے گئے، پھر عراق کے شہر کوفہ میں لے گئے، اس کے بدلے میں وہاں پیسے دیے گئے اور ان کو مجبور کیا گیا کہ یہ پتھر خلیفہ وقت کو واپس کر دیں۔ جب یہ واپس کیا گیا تب یہ ٹکڑوں میں تھا۔ تب سے جوڑنے کا ایک ہی طریقہ سمجھ میں آیا کہ اس کو چاندی کے سانچے میں رکھا جائے۔ کچھ لوگوں کے مطابق اس مقدس پتھر کے ٹکڑے آج بھی کہیں گم ہیں۔ دوستو، کیا آپ کو پتا ہے کہ خانہ کعبہ میں پہلے 2 دروازے ہوا کرتے تھے؟ ایک خانہ کعبہ میں داخل ہونے کے لیے اور دوسرا باہر نکلنے کے لیے، اور ایک کھڑکی بھی ہوا کرتی تھی، مگر خانہ کعبہ میں صرف ایک ہی دروازہ رکھا گیا ہے، اور یہ دروازہ 1979 یعنی 1979 میں لگ بھگ 300 کلو سونے سے بنایا گیا تھا۔ اس سے پہلے یہ دروازہ چاندی کا ہوا کرتا تھا، اور جو پہلے کھڑکی ہوا کرتی تھی اس کو بھی ہٹا دیا گیا تھا۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی بھی مسلمان خانہ کعبہ میں آ جا سکتا تھا اور عبادت کر سکتا تھا۔ خانہ کعبہ ہفتے میں 2 بار کھولا جاتا تھا، مگر آج کے زمانے میں مسلمانوں کی تعداد اور دیگر وجوہات کی بنا پر خانہ کعبہ کو سال میں صرف 2 مرتبہ کھولا جاتا ہے۔ اس میں بھی اعلیٰ شخصیات اور خاص مہمان ہی خانہ کعبہ میں جا سکتے ہیں۔ دوستو، خانہ کعبہ کو کب، کیسے اور کیوں تعمیر کیا گیا، آج ہم جب اسے دیکھتے ہیں وہ ہمیشہ تو ایسے نہیں تھا۔ قدرتی آفات اور وجوہات کی وجہ سے خانہ کعبہ کی تعمیر کی ضرورت پڑتی رہی۔ دوستو، ہم میں سے اکثر لوگ سوچتے ہیں کہ کعبہ کی تعمیر سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کی، مگر ایسا نہیں۔ روایات میں آتا ہے کہ اللہ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجا تب حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا اور مختلف پہاڑوں سے پتھر لا کر کعبہ کی بنیاد رکھی۔ اس کے ہزاروں سال بعد جب حضرت نوح علیہ السلام کے دور مبارک میں جب طوفان نوح آیا تب خانہ کعبہ طوفان کی وجہ سے بہہ گیا، مگر کعبے کی بنیاد بچی رہی۔ بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر اسی بنیاد پر خانہ کعبہ کی پھر سے تعمیر کی۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ظہور نبوت سے پہلے قریش والوں نے پھر سے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا۔ قریش کے لوگ اکثر حرام طریقے سے پیسے کمایا کرتے تھے، مگر انہوں نے قسم کھائی تھی کہ کعبہ کی تعمیر صرف حلال پیسے سے کریں گے، مگر وہ پوری طرح سے کامیاب نہ ہو سکے اور وسائل کی کمی کی وجہ سے کعبے کا کام ادھورا ہی رہ گیا۔ اس کے بعد جو تعمیر ہوئی وہ سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی۔ پھر آخری بار عبد الملک بن مروان کے کہنے پر حجاج بن یوسف نے قریش کے بنائے ہوئے کعبہ کو گرا دیا اور اسی بنیاد پر پھر سے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا، اور آج خانہ کعبہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ اسی وقت سے تعمیر کیا ہوا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کریں اور اس کو شیئر کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ جو تعمیر ہوئی وہ سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی۔ پھر آخری بار عبد الملک بن مروان کے کہنے پر حجاج بن یوسف نے قریش کے بنائے ہوئے کعبہ کو گرا دیا اور اسی بنیاد پر پھر سے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا، اور آج خانہ کعبہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ اسی وقت سے تعمیر کیا ہوا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کریں اور اس کو شیئر کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب